बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान और साबिक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा एक दूसरे को धमकियां दे रहे हैं। बाजवा साहब ने कहा मेरे पास जनाब इमरान खान की कुछ रिकॉर्डिंग्स हैं जो मैंने खुद की हुई हैं। क्या इमरान खान के पास भी जनरल बाजवा की कुछ रिकॉर्डिंग्स हैं? अगर हैं तो वो उन तक कैसे पहुंची हैं और क्या वो उनसे फ़ायदा उठाना चाह रहे हैं? और ये भी देखने वाली बात है कि क्या जनरल कमर जावेद बाजवा को उनके अदारे ने बेयारो मददगार छोड़ दिया है? इस हवाले से हमारे पास जो इतलात हैं वो हम आपके साथ शेयर करेंगे। और फिर सदर मुमलिकत ने मिनी बजट के हवाले से जो ऑर्डिनेंस की उन्हें इस्तदा की गई थी उन्होंने कर दिया इनकार और फिर पार्लियामेंट का अजलास बुलाना पड़ गया है। ये सदर साहब जो हैं ये पीटीआई के सदर बनकर आइन के किन आर्टिकल्स की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, इस पर बात करेंगे। लेकिन इससे पहले अटॉर्नी जनरल ने जो खत लिखा था वजीर कानून को, आजम वजीर तारिक को, कि जनाब ये जो खबरें शबरें चली हैं और सोशल मीडिया ने जनाब बड़ा शोर मचाया इस पे कि किडनैप तरमीम केस की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस पाकिस्तान मिनिस्टर जस्टिस उमर अता बंदयाल ने रमास दिए कि सिर्फ एक ही ईमानदार वज़ीर आज़म आया था। तो उन्होंने कहा जनाब मैं अदालत में मौजूद था, ऐसी कोई बात नहीं हुई थी। उन्होंने एक बात की थी जुनेजो की, उन्होंने तारीफ़ की थी, उन्हें भी 58(2)B के तहत जो है वो निकाल दिया गया था। उन्होंने ये नहीं कहा था कि सिर्फ एक वज़ीर आज़म ईमानदार था। तो वो आज उस पे जो सेनेट इजलास के दौरान रज़ा रबानी साहब जो हैं वो फट पड़े हैं और दूसरी तरफ जो चीफ जस्टिस साहब थे वो खुश थे। अटॉर्नी जनरल से उन्होंने कहा जनाब मैंने आपका खत पढ़ा है, तो ये आपने अच्छा किया, खत लिख दिया। तो दूसरी तरफ जो अटॉर्नी जनरल साहब है उन्होंने कहा जनाब मुझे मेरी समझ में जो आया वो मैंने कर दिया। रज़ा रबानी साहब ने कहा जनाब ये हमें कह रहे हैं, डिफेंड कर रहे हैं पार्लियामेंट के सामने चीफ जस्टिस पाकिस्तान को, ये कोई उनके स्पोक्स पर्सन है? वैसे बात तो ठीक है, अगर इसकी तरदीद करना मकसूद था तो पीआरओ के जरिए, रजिस्ट्रार के जरिए, किसी भी हवाले से या दूसरे दिन दौरान समाअत इस पे बात की जा सकती थी। ये करते रहते हैं जजेस कि अगर कोई गलत खबर छप गई है तो दूसरे दिन वो गोशमानी कर लेते हैं, ज़बानी कलामी ऑब्जर्वेशन दे के तस्हीह भी करवा लेते हैं। अच्छा चलो एक बात की तो उन्होंने वजाहत कर दी अटॉर्नी जनरल ने, जो बाकी रिमार्क्स थे उनका क्या है कि जनाब पार्लियामेंट नामुकम्मल है और जानबूझ के नामुकम्मल रखा हुआ है, जिसकी वजह से जो कानून साजी हो रही है वो भी मुतनाज़ा हो रही है। ये भी तो ऑब्जर्वेशंस थी ना, ये भी तो उस केस से इस मामले का बज़ाहिर कोई ताल्लुक नहीं था, इस पे भी तनकीद हुई। बहरहाल अदलिया का जो किरदार है माजी से लेके, इन्होंने नज़रिया ज़रूरत सबको पता है कब तक रहा, लेकिन एक दफ़ा इन्होंने उस पे ये तौबा ताइब भी हुए थे। ये 31 मई 2009 को जो पीसीओ वाला केस था उसका जो फैसला किया था फुल कोर्ट ने, उसमें उन्होंने कहा जी असी रिपेंट का लफ्ज़ इस्तेमाल किया था, हम ताइब होते हैं, तौबा करते हैं, नज़रिया ज़रूरत आइंदा जनाब आइन और कानून के मुताबिक। लेकिन उसके बाद उस तरह का नज़रिया ज़रूरत जो है वो ज़ेरे तो कलम नहीं लाया गया जैसे माजी में था, लेकिन नज़रिया ज़रूरत का इस्तेमाल तो हुआ। जो साकम निसार साहब के चीफ जस्टिस थे जब उनके दौर में सुप्रीम कोर्ट ने जो गुल खिलाए वो सबके सामने है। बहुत सारे मुकदमात ऐसे हैं जिन पे सवालात हैं, बहुत सारे मुकदमात ऐसे हैं जो मुतनाज़ा हैं। अब भी जो हम ख्याल बेंच है उसके हवाले से बहुत सारे लोग ये बातें करते हैं, नज़रिया ज़रूरत की बातें भी करते हैं, आइन को रीराइट करने की बातें भी करते हैं। और अब चीफ जस्टिस साहब ने जो उसने रिमार्क्स दिए ये भी तो दिए थे ना कि तमाम मसाइल का हल जो है वो अवाम के पास है, जिन्हें इलेक्शन की तरफ चले जाओ जनाब। तो ये इलेक्शन की तरफ, ये तो फिर पीटीआई वाले जो हैं वो भी यही इलेक्शन की बातें करते हैं ना। जिस वक्त ये जब हुक्मरान है पीटीएम वाले, जब ये इलेक्शन का मुतालबा करते थे उस वक्त तो ऐसी कोई बात नहीं कही किसी जज के मुंह से सुनी गई थी। उस वक्त तो ये कहा जा रहा था जनाब मकबूल तरीन लीडर पाकिस्तान का है जो इमरान खान है। इस तरह के इस दिन मफहूम यही होता था। और मरियम नवाज ने
اب جو الزام لگا دیا ہے کہ جناب عمران خان عدلیہ کے گھوڑے پر سوار ہو کر اقتدار میں آنا چاہتا ہے، کوشش کر رہے ہیں کہ عدلیہ کے گھوڑے پر سوار ہو جائے، اور یہ جو اس طرح کے ریمارکس ہیں، انہی کی وجہ سے یہ پریس کانفرنس کرنی پڑی ہے نا، جو خطاب کرنا پڑا ہے یا بیان دینا پڑا ہے مریم نواز کو، یہ جو اس طرح کے تمام مسائل کا الیکشن ہے، جان بوجھ کے اس کو پارلیمنٹ کو ادھورا چھوڑا گیا ہے۔ تو یہ پارلیمنٹ جانے، سیاستدان جانے، یہ جو استعفوں کا معاملہ تھا، یہ تو کسی پاسے گل لاؤن ہی نہیں دیندے سی، کدی ادھر نس جاندے سی، کدی ادھر نس جاندے سی۔ بہرحال وہ منظور ہو گئے، اب ان پہ ضمنی الیکشن ہو رہا ہے، اور پھر جو عدلیہ والی بات ہے نا، یہ کچھ ہلکا سا ایک ٹھنڈا جھونکا آیا ہے لاہور ہائی کورٹ کی طرف سے نگران حکومت نے جو 97 لا آفیسرز تھے، ایڈوکیٹ جنرل اور اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل، وہ نکال دیے تھے جو پرانے دور میں بھرتی کیے گئے تھے، تو وہ گئے عدالت میں اور جا کے اسٹے لے لیا۔ احمد اویس صاحب کو جب ہٹایا گیا، جو ایڈوکیٹ جنرل پنجاب ہیں پی ٹی آئی کے، وہ حمزہ شہباز کے دور میں بھی پھڈا ڈال کے بیٹھ گئے تھے اور نہیں جا رہے تھے، کیونکہ اس وقت جو گورنر تھا عمر سرفراز چیمہ، وہ ان کا تھا، وہ نوٹیفائی نہیں کر رہا تھا، نوٹیفیکیشن وہ منظوری نہیں دے رہا تھا، وہ سمری منظوری نہیں کر رہا تھا جو حمزہ شہباز کی طرف سے۔ اب یہ 5 رکنی جو فل بینچ ہے لاہور ہائی کورٹ کا، انہوں نے اپنا مختصر فیصلہ اس کیس کے حوالے سے سنا دیا ہے۔ انہوں نے یہ جو 97 لا آفیسر تھے اور ایڈوکیٹ جنرل پنجاب تھا، ان کی جو برطرفی کے احکامات تھے 24 جنوری کو یہ نگران حکومت نے جاری کیے تھے، جن کے اوپر حکم امتناعی تھا لاہور ہائی کورٹ کا، حکم امتناعی ختم کر دیا انہوں نے، اور انہوں نے یہ ان کی برطرفی ہے جو یہ جائز ڈکلیئر کر دی ہے۔ لیکن ساتھ ہی جو 19 لا آفیسر بھرتی ہوئے تھے حمزہ شہباز کے دور میں، ان کا جو تقرر ہے اس کو بھی انہوں نے سیٹ سائڈ کر دیا ہے۔ تو یہ ایک جج صاحب نے جو ہے عاصم حفیظ صاحب، انہوں نے اختلاف کیا ہے۔ بہرحال جو 4 ججز ہیں بینچ کے سربراہ سمیت، مسٹر جسٹس علی بکر نجفی، مسٹر جسٹس شہاد کریم، مسٹر جسٹس عبد العزیز شیخ اور مسٹر جسٹس انوار حسین، انہوں نے یہ فیصلہ دیا ہے۔ وہ انہوں نے یہ جو میں عرض کیا ہے کہ قلعدم کر دیا ہے حمزہ شہباز کے جو بھرتی کیے ہوئے لوگ تھے، اور جو لوگ نکالے تھے نگران حکومت نے، ان کو نکالنے کا جو برطرفی کا نوٹیفیکیشن تھا اس کو جائز قرار دے دیا تھا۔ اور عدلیہ ہی کے حوالے سے ایک اور بات کہ ہم باتیں کرتے رہتے ہیں جوید اقبال کی، آج کل فواد صاحب بھی 2-3 جگہ انٹرویوز جو ان کے ہیں وہ سامنے آ چکے ہوئے ہیں کہ کس طرح ان کو مجبور کیا جا رہا تھا، جوید اقبال کیا کر رہا تھا، نیب کیا کہہ رہا تھا، انہیں وہی باتیں کہ وعدہ معاف گواہ بن جانا دے خلاف، شریف فیملی دے خلاف، وہ نہیں بنے، بیچاروں نے مہینوں جیل میں رہے۔ اور دوسری طرف جو آشیانہ ہاؤسنگ اسکیم والا کیس ہے، جو شہباز شریف صاحب اس میں مین ملزم تھے، اور ہائی کورٹ نے ڈکلیئر کیا تھا، لیکن بہرحال وہ ضمانت کا کیس تھا، ضمانت کے کیس کو جو ضمانت میں فیصلہ ہوتا ہے اس کو عدالتی فیصلے کی طرح جو اس کی آڑ لے کے جو ہے وہ ٹرائل میں فائدہ نہیں اٹھایا جا سکتا۔ تو اس آشیانہ اسکینڈل میں انہوں نے گواہ بنایا ہوا تھا، چیف انجینئر تھے LDA کے اسرار سعید صاحب، ان کو انہوں نے وعدہ معاف گواہ بنا لیا ہوا تھا۔ تو انہوں نے آج سارا کچھ جو ہے وہ اگل دیا احتساب عدالت کے سامنے۔ ان کا جناب مجھ پہ تو دباؤ ڈال کے انہوں نے یہ بیان دلوایا تھا۔ ڈی جی نیب جو تھے شہزاد سلیم، ڈائریکٹر جو نیب تھے محمد رفیع، اور کیس آفیسر تھے آفتاب احمد صاحب، وہ مجھے ڈراتے دھمکاتے تھے۔ انہوں نے مجھے کہا تھا کہ جناب شہباز شریف کے خلاف اگر وعدہ معاف گواہ نہیں بنو گے تو تمہارے خلاف بند انکوائریاں بھی کھول دیں گے، 90 دن کا ریمانڈ لیں گے۔ اور پھر وہ کہتے ہیں کہ جب میں واش روم میں نے جانا ہوتا تھا تو مجھے آدھا سے پونا گھنٹہ انتظار کروایا جاتا تھا، اور واش روم میں بھی وہ کہتے ہیں CCTV کیمرے لگے ہوئے تھے۔ تو بہرحال وہ نیچے سلایا جاتا تھا چٹائی پہ، جو بھی کسی کو تکلیف دے کے ڈرا دھمکا کے، وہ کہتے ہیں جناب پھر انہوں نے مجھے ریڈ سٹینڈ دکھائے کہ یا تو سائن کر دو یا پھر یہ تمہیں ہم گرفتار کریں گے۔ وہ کہتے میں نے نہیں کیے، تو انہوں نے مجھے پکڑ لیا۔ مجھے یہ چاہتے تھے، یہ مجھ سے ایک بیان لینا چاہتے تھے کہ شہباز شریف مجھے ڈرا رہا ہے، ہراساں کر رہا ہے، تاکہ جو ضمانت ہوگی ہوئی ہے شہباز شریف کی وہ منسوخ کروائی جا سکے۔ تو وہ میں نے نہیں کیا، مجھے پکڑ کے لے گئے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ
एक दिन जवेद इकबाल खुद आया, चेयरमैन नैब शहजाद सलीम के साथ, जो डीजी नैब है उसके साथ। उन्होंने कहा जनाब बड़ा प्रेशर है ऊपर से, वो तो कर दे साइन, ना कर वरना तेन फड़ लांगे। वो कहते हैं मुझे इन्होंने एक और केस में पकड़ लिया। तो इस तरह मुझसे वो करवाया गया था। अब देखें उसमें क्या होता है क्या नहीं होता। वो ड्रेन प्रोजेक्ट में उन्हें दोबारा गिरफ्तार कर लिया। जब उनसे कहा था ना कि हरासा करने वाला एक बयान दे दे कि शहबाज शरीफ मैनू डरा रहा, मैनू कह रहे तो मुकर जा गवाही तो मैनू खतरा हैगा, तो फिर हम उसकी जो जमानत मनसूखी के लिए अदालत चले जाएंगे और अदालत से जाके कहेंगे जनाब ये गवाहियों पर असरअंदाज हो रहा है, इसको इसकी जमानत इसको दोबारा पकड़ के अंदर डालें। अब आता है जनाब सदर साहब का जो किरदार है उस हवाले से, वो ज़ाहिर है IMF की कुछ शराइत हैं, मज़ीद टैक्सेस लगने हैं, एक नया फाइनेंस बिल जो है वो ऑर्डिनेंस के ज़रिए यानी मिनी बजट ऑर्डिनेंस के ज़रिए वो लाना चाह रहे थे। वो एक एक दिन कीमती है। ज़र मुबादला के ज़खायर बड़ी तेज़ी के साथ नीचे जा रहे हैं। स्टेट बैंक के पास 2-2.25 अरब डॉलर रह गए हुए हैं। कमर्शियल बैंकों के पास भी 3 अरब के करीब कहते हैं कि कुछ डॉलर बचे हुए हैं। तो एक एक घंटा, बल्कि एक एक दिन क्या, एक एक घंटा जो है वो बड़ा अहमियत रखता है, बड़ी अहमियत का हामिल है। लेकिन इनकी कोशिश थी कि जनाब ऑर्डिनेंस जाएगा, सदर मंजूरी दे देंगे तो IMF की शर्त पूरी हो जाएगी। जो टैक्सेस वगैरह ज़्यादा लगा रहे हैं वो 1 अरब 70 अरब के टैक्स नहीं लगा रहे, और कोई बहुत सारी चीज़ें सब्सिडी वगैरह ये वो ख़त्म कर रहे हैं, इस तरह की चीज़ें। तो वो सदर साहब से मिले जाके साख्तार साहब। पार्लियामेंट का इजलास हो रहा था, वो भी ख़त्म कर दिया, सेनेट का इजलास भी, क्योंकि आइन में जो लिखा हुआ है कि अगर पार्लियामेंट का इजलास जारी हो तो ऑर्डिनेंस जारी नहीं किया जा सकता। तो इनको जल्दी थी। साख्तार साहब खुद गए सदर के पास कि जनाब ये है। सदर साहब ने इनकार कर दिया। और ज़मान पार्क में इमरान खान ने ये बयान दिया, लोगों को बताया कि सदर का फ़ोन आया था और जनाब बहुत सारे मामलात पे, मुल्क की सूरत हाल पे बातचीत हुई और सदर साहब ने कहा जनाब नहीं, ऑर्डिनेंस पे मैं साइन नहीं करूँगा, आपने ऐसा करें कि इसको ले जाएं पार्लियामेंट में और पार्लियामेंट का इजलास बुला के ना वहाँ उनको एतमाद में लें, मुझे एतमाद में लेने की ज़रूरत नहीं है। यानी और डिले कर दिया उन्होंने, जबकि असूली तौर पे सदर जो है उसने करना ही करना है। वो 15 दिन का एक डिले कर सकते हैं, फिर 10 दिन का और कर सकते हैं, 20-25 दिन किसी बिल को, किसी हुक्मनामे को या किसी समरी को वो रोक सकते हैं। एक दफ़ा वापस भेजेंगे, दोबारा वापस भेजेंगे, फिर रोक लेंगे, फिर कर देंगे। ये बहरहाल इससे ज़्यादा नहीं कर सकते। वो इतनी भी उन्हें तफीक नहीं हुई कि ये बिल तो पास होना ही होना है। पार्लियामेंट में हुकूमत की अक्सरियत है, उसको रोक कोई नहीं सकता। लेकिन फिर भी उन्होंने ये बीच में जो रिच डालनी थी वो डाली। इन्होंने 1.5 ईंट की एक मस्जिद बनाई हुई है, बाकी सारे एक तरफ हैं, PTI और इमरान खान एक तरफ है, और ये इनकी पूरी कोशिश है कि इंतशार फैला के रखना है। मुल्क का नुकसान होता तो हो, हुकूमत का कोई फ़ायदा नहीं होना चाहिए। और सदर साहब भी इसी बात के कायल नज़र आते हैं। या तो इमरान खान से वो डरते हैं या फिर ज़मीर नाम की कोई चीज़ नहीं है, हल्फ नाम की कोई चीज़ नहीं है। वो पता भी है कि ये हो जाना है, आज नहीं तो कल, लेकिन जो तख़ीर हो रही है उसके जो नुकसानात हैं उसको वो कम करने की या दूर करने की सदर साहब कोशिश नहीं कर रहे। एक तो ये वायलेशन कर रहे हैं कि काबीना की तरफ से जो बात आती है उसको मानना होता है, लेकिन ये जानबूझ के बदनीयती के साथ उसमें रुकावट डालते हैं। और दूसरा ये कि आइन के आर्टिकल 41 में ये लिखा हुआ है कि जो सदर है वो जमहूरिया के इत्तेहाद की अलामत होगा, नुमाइंदगी करेगा, अलामत नहीं नुमाइंदगी करेगा, उसकी ज़िम्मेदारी है ये। लेकिन ये नुमाइंदगी किसकी करते हैं? PTI की। और फिर हाई कोर्ट ने एक ऑब्जर्वेशन दी हुई है सदर साहब के बारे में और उस वक्त के जो गवर्नर थे उमर सरफराज चीमा, उनके बारे में कि ये आइन के आर्टिकल 5 की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। यानी जो मुल्क से वफादारी का जो मामला होता है, लाजमी है हर शहरी पे, ये उस वो आर्टिकल की ये उसके मुनाफी काम कर रहे हैं। बहरहाल अब कुछ इतलात ऐसी हैं कि साखदार साहब से उन्होंने कहा है, कुछ वादे वईद किए हैं उन्होंने कि आप पार्लियामेंट से ले आए मंजूर करवा के, तो मैं
رکاوٹ نہیں ڈالوں گا، میں روکوں گا نہیں اس کو۔ جیسے وہ روک سکتے ہیں نا کہ 15 دن تک تو 14 دن تک تو روک سکتے ہیں نا، دوبارہ بیچ سکتے ہیں اسمبلی میں۔ تو اب 2-3 دن کا یہ معاملہ جو ہے یہ مزید تاخیر کا شکار ہو گیا ہے۔ تو وہ کل اجلاس سمری چلے گئی ہے صدر کے پاس کہ جناب آپ اجلاس بلا لیں، چلو کل بلایا جاتا ہے، یہ ایک آدھے دن آگے پیچھے کرتے ہیں، جمعے تک چلے گا، وہ کمیٹیوں میں جانا ہوتا ہے معاملہ۔ اگر یہ منظور تو قومی اسمبلی نے ہی کرنا ہوتا ہے، سینٹ کا کردار نہیں ہوتا، لیکن سینٹ جو ہے سفارشات دے سکتا ہے، بل جاتا ضرور ہے سینٹ میں، وہ اپنی سفارشات کے ساتھ واپس کر دیتا ہے، ان پہ غور کرے قومی اسمبلی یا نہ کرے یہ الگ بات ہے، لیکن صدر صاحب جو ہے وہ اپنی طرف سے جو گند ڈالا جا سکتا ہے وہ ڈال رہے ہیں عمران خان صاحب کے کہنے پہ۔ اور عمران خان اور باجوہ صاحب جو ہے جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب، وہ جناب آئے ہوئے ہیں میدان میں ایک دوسرے کے۔ ویسے یہ بات ماننی پڑے گی کہ جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ عمران خان نے کیا ہے، جس طریقے سے ننگا کیا ہے، اس کے کردار کو بے شک جنرل باجوہ کی شکل میں ہی بات کر رہے ہیں، لیکن ہیں تو وہ اسٹیبلشمنٹ کے سربراہ ہی تھے نا، تو وہ یہ کریڈٹ ان کو دینا پڑے گا عمران خان کو۔ بہرحال عمران خان پہلے جو عمران خان نے شروع کی تنقید جنرل باجوہ پہ اور تابڑتوڑ حملے شروع کیے، اور پھر ادھر سے باجوہ صاحب کی طرف سے تاثر دیا گیا کہ عمران خان عاصم منیر صاحب کے تقرر کے خلاف ہیں، اور اسی لیے یہ جو لانگ مارچ اور یہ وہ ساری چیزیں حکومت بھی یہی کہہ رہی ہے اور ذرائع بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ عاصم منیر سے یہ عمران خان صاحب خوف زدہ ہیں حافظ صاحب سے، کیونکہ حافظ صاحب کو ان کی چوریوں کا پتہ تھا جب وہ DGISI تھے، اور پکڑ کے وہ بیان بھی کی تھیں، دی بھی تھیں، اور پھر انہوں نے کو ہٹا بھی دیا تھا۔ یہ کہہ لیں کہ ان کی کیمسٹری ان کے ساتھ نہیں ملتی تھی، پرسنالٹی کلیش بھی کہا جا سکتا ہے۔ تو عمران خان صاحب نے باجوہ صاحب پہ چڑھائی کی ہوئی ہے، تو باجوہ صاحب نے پہلے تو منصور علی خان صاحب کو انٹرویو دیا، پھر جوید چوری کو انٹرویو دیے، یعنی انہوں نے ترجمان اپنی طرف سے ایک طرح سے بنا لیے تھے۔ اور اب انہوں نے آفتاب اقبال صاحب، وہ کہتے ہیں مجھے ٹیلی فون پہ انہوں نے بتایا کہ عمران خان یہ کر رہے وہ کر رہے، اس کے دماغ میں کسی نے خناس بھر دیا ہے کہ یہ باجوہ نے تمہیں نکالا ہے۔ بہرحال باجوہ صاحب کی جو آخری وقت تک کی جو گفتگو ہم تک پہنچتی رہی ہے ذرائع سے، وہ یہ ہے کہ وہ تو عمران خان کو دوبارہ قبول کرنے کے لیے تیار تھے۔ ان کی پلاننگ شاید کچھ اور طرح کی، عمران خان شاید کچھ اور طرح کی باتیں چاہتے تھے۔ اب جو باجوہ صاحب کے حوالے سے آفتاب اقبال صاحب بتا رہے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ جناب میرے پاس تو بڑی ریکارڈنگز ہیں عمران خان کی، عمران خان جو باتیں کرتا رہا ہے اور مجھے کہتا رہا ہے کہ جناب تن کے رکھو انہوں، تو میرے پاس تو اس کے علاوہ بھی بہت ساری جو اس کی چیزیں ہیں۔ آفتاب اقبال نے کہا جناب میں نے جنرل باجوہ سے کہا کہ جناب وہ پہلے بھی آڈیوز وغیرہ آ چکی ہوئی ہیں، تو عمران خان کے جو پیروکار ہیں یہ ان کی شہرت کو تو کوئی ساکھ کو کوئی ایسا فرق پڑ نہیں رہا، تو آپ کا اپنا نقصان ہو جائے گا۔ ظاہر ہے یہ اسٹیٹ سیکرٹس بھی ہیں کچھ اس میں، جو باتیں آپ آشکار کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ تو باجوہ نے کہا مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے، ان کا میں نہیں ڈرتا ان چیزوں سے۔ اور جب عمران خان سے انہوں نے یہ بات کی، پیغام دیا، تو عمران خان نے کہا کہ جو اسے کہو باجوہ سے جو کرنا کر لے۔ اب جنرل باجوہ صاحب کیا بے یار و مددگار ہیں، یہ ایک سوال اٹھتا ہے۔ ماضی میں مشرف والی مثال، حالیہ دنوں کی جو مثال ہے ہمارے پاس، یا حالیہ سالوں کی جو مثال ہے، وہ تو پرویز مشرف صاحب کی ہے۔ ان کو رحیل شریف بھی بچاتے رہے، پرویز کینی صاحب بھی بچاتے رہے، اس بات کا وہ اعتراف بھی کر چکے ہیں پرویز مشرف کہ رحیل شریف نے میری بڑی مدد کی تھی، ملک سے باہر مجھے نکالا، وہ چلے گئے تھے نا سزا ہونے سے پہلے ہی ملک چھوڑ کے نکل گئے تھے، تو وہ ساری چیزیں۔ تو یہ آرمی میں روایت تو یہی ہے کہ جو جانے والا ہوتا ہے سربراہ، اس کی بیک پہ یہ رہتے ہیں، اس کو بچانے کے لیے یہ اپنا کردار جو ہے یہ فوج جو ہے یہ ادا کرتی ہے۔ تو اب اطلاعات جو ہیں ہم تک جو پہنچی ہیں کہ باجوہ صاحب بے یار و مددگار نہیں ہے۔ باجوہ صاحب کے خلاف کھل کھیلنے کی اجازت جو بظاہر نظر آ رہی ہے کہ عمران خان کو دی جا رہی ہے، یہ ایسا نہیں ہے۔ یہ ڈوری کسی وقت بھی کھینچی جا سکتی ہے، اور کھینچی کیسے جائے گی؟ جیسے باجوہ صاحب نے کہا ہے، اس کے علاوہ بھی اور بہت سارے معاملات ہیں،
कुछ करप्शन के मामलात हैं, कुछ अखलाकी हवालों से जो बातें होती हैं वो हैं। तो अब दूसरी तरफ ये इत्तला ये है ज़मान पार्क की कि इमरान खान साहब के पास भी कुछ टेपें हैं, कुछ रिकॉर्डिंग्स हैं बाजवा साहब की, जो अगर मंजर-ए-आम पे आती हैं किसी न किसी तरीके से, तो बाजवा साहब को भी नुकसान पहुंच सकता है। ये दावा है इमरान खान साहब का, जो बातें उन्होंने अपने करीबी दोस्तों से की हैं और उन्हीं के ज़रिए हम तक पहुंची हैं कि इमरान खान के जो दोस्त थे वहाँ, वो भी जो बातचीत करते थे जाके जनरल बाजवा से, ज़ाहिर है उसी इदारे के लोग थे, तो वो भी कोई रिकॉर्डिंग जो है वो इमरान खान के कहने पे करके इमरान खान को दिया करते थे। उसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो ज़ाहिर है इमरान खान उस वक़्त वज़ीर-ए-आज़म थे और वज़ीर-ए-आज़म के ख़िलाफ़ थीं वो बातें जो उन्होंने की हुई थीं। और अब इमरान खान साहब एक और बयानिया जो है वो गढ़ने के चक्करों में है कि जनाब मैं तो आसिम मुनीर के ख़िलाफ़ था ही नहीं। ये मुझे बाजवा ने ये कहा था कि जनाब इसको मुतनाज़ा बनाना है और इसमें बाजवा के ज़ाती मकासद थे, इसके पीछे कोई पता नहीं क्या मकासद थे, वो क्या बयान करते हैं, कैसे। बहरहाल ये अब कैसे तोड़ चढ़ेगी बात जो इमरान खान कह रहे हैं, ये जो इनका लॉन्ग मार्च था, इससे तो साफ पता चल रहा था। और इन्होंने आसिम मुनीर इन्होंने ये भी कहा था, रिकॉर्ड पे है जो चीज़, कि आसिम मुनीर से तो बेहतर है सार शमशाद को बना दिया जाए। यानी इन्होंने मुतनाज़ा बनाने की पूरी कोशिश की थी आर्मी चीफ के तकर्रुर को। अब ये मामला भी जो है, जैसे दीगर मामलात हैं, वो बाजवा पर डाल रहे हैं, ये मामला भी आर्मी चीफ के तकर्रुर को मुतनाज़ा बनाने वाला जो इनका किरदार था, ये भी बाजवा साहब के खाते में डालने की कोशिश कर रहे हैं। और इमरान खान साहब का ये हाल है कि वो किसी बात पे खड़े नहीं होते। हर लम्हे उनका मुल्ज़म बदल जाता है, दूसरे लम्हे उनका इल्ज़ाम बदल जाता है। ये खान साहब की सूरत-ए-हाल है। अमेरिका से शुरू होके मोहसिन नकवी तक आगे हुए हैं कि जनाब, और अपनी हुकूमत गिराने के हवाले से वो हमारे एक फ़ोटोग्राफ़र हैं, उन्होंने मुझे याद करवाया। बड़ी पुरानी बात है, बड़ी पुरानी बात है कि ये जो फाउंटेन हाउस है वहाँ कुछ सर्वे करना था। हमारी खातून जो रिपोर्टर थी उनके साथ हम गए थे, तो उन्होंने मुझे याद कराया वहाँ एक ज़हनी मरीज़ था। तो वो मुझे याद कराया कि साहब याद करो आप गए सी उत्थे ते फलानी भी अपने नाल सी लेडी रिपोर्टर, ते उत्थे वो बंदे ने की गल्लां कीतियां सी। वो जो साहब थे ना, वो कहते थे ना मेरे को 40-50 मरबे ज़मीन थी, मैं नवाब ऑफ लिया अपने आप को वो कह रहे थे इस तरह को कि अपने आप को उन्होंने इल्काब दिया हुआ था। तो वो कहते हैं मेरी खतो-खताबत थी हेमा मालिनी के साथ। तो मैं जहाँ से कुछ ज़मीन बेच के कुछ 10 मरबे इंडिया चला गया और मैंने फिर एक गाड़ी का मॉडल बताया, उन्होंने, मुझे याद नहीं बहुत सारी चीज़ें, कि गाड़ी थी नए मॉडल की, वो मैंने फिर गिफ्ट की हेमा मालिनी को। हेमा मालिनी ने गिफ्ट लेने के 2 दिन बाद मुझे भगा दिया, फिर मैं निकल गया, फिर मेरी ये हालत होगी। कहानी सुनाने के बाद फिर कुछ अरसे बाद थोड़ी हालत कितना हुई, खातून ने पूछा। वो फिर मैं इंडिया में गया हुआ था, तो वहाँ रेखा के साथ मेरी मुलाकात हो गई। यानी उनके ज़हन में जो भी अदाकारें थीं बतौर हीरोइन, उन्होंने कुछ बनाए हुए थे, उनके अपने ज़हन में मोहब्बतनामे लिखे हुए थे उन्होंने अपने ख़्यालों में। तो वो फिर जनाब रेखा ने मुझे ऐसे कर दिया, तो फिर मैं वहाँ मैं पागल हो गया, फिर मैं ऐसे फिर मैं पाकिस्तान आ गया, फिर मैं ठीक हो गया। फिर बाबरा शरीफ के साथ मेरा ये मामला हो गया, बाबरा शरीफ ने मुझे ये कर दिया। मेरी सारी जो सूरत-ए-हाल है, आखिर में उन्होंने डाल दी बाबरा शरीफ पे। तो यानी कभी किसी पे, कभी किसी पे, फिर बाबरा शरीफ पे जब हम सारा सर्वे करके वापस जा रहे थे, उन्होंने फिर हमारे फोटोग्राफ बुलाए। उन्होंने कहा जरा ये जिस गाड़ी पे आए हो ना, ये किसकी है? उन्होंने कहा जनाब हमारी लेडी रिपोर्टर की है। उनके अभी मैं ही लेके दी हुई है। ये जो मेरी हालत हुई है ना ज़हनी, और मेरी जो ज़हनी हालत वो कहते नहीं था, ज़हनी हालत अपने कहते ठीक है। जो मेरी माली हालत ख़राब हुई है, जो मैं इक़्तिसादी बदहाली में फँसा हुआ हूँ। मेरे 50 मरबे जेहड़ी ज़मीन विखवाती ने, फिर कहा जी मैंने गाड़ी इसको लेके दी हुई, ये भी मैंने लेके दी हुई है। तो बहरहाल फिर आखिरी उन्होंने वो हमारी खातून रिपोर्टर पे सारा मुद्दा डाल दिया था अपनी बदहाली का। ये हाल वो कह रहे हैं इमरान खान साहब का है।
کبھی کسی بھی ڈال دیتے ہیں، جو سامنے آتا ہے کہتے تو ہی کیتا اے تو کیتا، یہ تیری وجہ نال ہویا، ایدی وجہ نہ ہویا۔ بہرحال اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ ملاقات ہوگی نئے ولاگ کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے۔ اللہ حافظ۔